बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बात करना चाह रहे हैं, हाफिज़ाबाद में नए डिप्टी कमिश्नर की तैनाती के बाद उनके तूफ़ानी दौरों ने ये बात तो ज़ाहिर कर दी कि हाफिज़ाबाद में जो भी काम हो रहा था उसमें मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। गुज़श्ता दिनों में देखने में आया है कि उन्होंने DHQ हॉस्पिटल, ट्रामा सेंटर, सब्ज़ी मंडी और दीगर कई जगहों के सरप्राइज़ दौरे किए हैं, जिनमें मुतलका अफसरान उनको मुतमिन करते नज़र आ रहे हैं। मैं चंद गुज़ारिशात डिप्टी कमिश्नर हाफिज़ाबाद सुंदस इरशाद साहिबा की गोशगुजार करना चाहता हूँ कि अगर तो ये विज़िट वैसे ही है जैसे कोई नया ऑफिसर तैनात हो तो वह अपने आप को नुमायाँ करने के लिए तो सब दफातर के सभी जगहों के मुकामी जगहों के दौरे करता है और 10-15 दिन बाद दोबारा ऑफिस बैठ जाता है और उसको सोए अपनी खुद नुमाई के अवाम से कोई भी गरज नहीं होती या अवामी रिलीफ का कोई भी काम करने से गरज नहीं होती। अगर तो ये इस तरह की बात है तो फिर तो खैर सालों से ये चलता आ रहा है और हम भी अवाम इसी उम्मीद पे नए ऑफिसर को वेलकम कहते हैं कि ये आके हमारी हालत ज़ार बदलेगा, हमारे लिए कुछ काम करेगा। ज़ाहिर तो देखने में आया है कि मैडम सुंदस इरशाद साहिबा डिप्टी कमिश्नर हाफिज़ाबाद की तूफ़ानी दौरों से उन महकमों में खलबली मची हुई है और वो लोग सर्विसेज को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर तो ये सब ऐसे ही चला तो फिर तो वो दिन दूर नहीं कि हाफिज़ाबाद के महकमा हेल्थ, महकमा बल्दिया, महकमा ट्रांसपोर्ट और दीगर महकमों में कोई 50%, 60% इनकी वजह से बेहतरी आ जाए। तो मैं चंद गुजारिशात उनके गोशगुजार करना चाहता हूँ। जिन महकमों में उन्होंने विज़िट किया उनको बज़ाहिर तो सब अच्छा की रिपोर्ट की गई, क्योंकि महकमे जो बता के विज़िट किए जाते हैं उस हवाले से फौरी तौर पे मैं मेकअप कर लेते हैं, लोगों को तैयार कर लेते हैं ताकि मुतलका ऑफिसर को मुतमिन किया जा सके। तो मेरी गुजारिश मैडम डिप्टी कमिश्नर सुंदस इरशाद साहिबा से ये है कि अगर महकमा हेल्थ का विज़िट आपने करना है, DHQ हाफिज़ाबाद की जो हालत है, ट्रामा सेंटर की जो हालत ज़ार है, उसको अगर हकीकी उसकी तस्वीर देखनी है तो किसी साइल को, किसी मरीज़ को चेक करें, किसी मरीज़ को भेज के उनका तरीक़ाकार चेक करें। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में मरीज़ को एमरजेंसी से लेकर ऑपरेशन थिएटर तक जो ख्वारी का सामना करना पड़ता है, वो बगैर प्रोटोकॉल के एक दिन से लेके एक हफ्ते तक अपना चेकअप कंप्लीट नहीं करवा सकता। उसकी बीमारी तो वैसे ही ख़त्म हो जाती है या इस हद तक बढ़ जाती है कि जब वो सुबह 8 बजे आके 2 बजे तक अपनी बारी के इंतज़ार में, डॉक्टर्स के इंतज़ार में, डॉक्टर्स के बैठने के या उनके चेकअप के इंतज़ार में बैठा रहता है। अल्ट्रासाउंड से लेकर लेबॉर्ट्री टेस्टों तक 2-2 दिन का, 3-3 दिन का टाइम दिया जाता है। तो उस गरीब मरीज़ जो पैसे ना होने की वजह से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल आता है, अगर उसको एक हफ्ते के बाद चेकअप होके दवाई मिलेगी तो उसका क्या बनेगा, उसकी बीमारी का क्या बनेगा। तो देखा यह गया है कि 80% जो लोग DHQ अस्पताल आते हैं उनको डॉक्टर हजरात अपने प्राइवेट क्लिनिक्स पे भेज देते हैं और प्राइवेट क्लिनिक्स पे उनके इलाज किए जाते हैं, उनके ऑपरेशन किए जाते हैं। अगर कोई इसरार करे कि मैं सिविल अस्पताल से इलाज करवाना चाहता हूँ तो उसके साथ मिसबिहेव किया जाता है और बदतमीजी की जाती है और उसको वहाँ से धक्के दे के निकाल दिया जाता है। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप किसी भी अपने किसी DC दफ्तर के किसी मुलाजम को खुफिया तौर पे वहाँ बतौर मरीज भेजें जिसको ये डॉक्टर हज़रात ना जानते हों, तो आपको डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की असल हकीकत सामने आ जाएगी। दूसरी मेरी गुजारिश ये है कि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में ज़्यादातर डॉक्टर्स प्राइवेट हॉस्पिटल चला रहे हैं और प्राइवेट हॉस्पिटल में वो बाकायदा ऑपरेट करते हैं, बाकायदा बैठते हैं, जबकि गवर्नमेंट उन्हें प्रैक्टिस अलाउंस दे रही है। कानून तो ये है कि अगर कोई प्रैक्टिस अलाउंस वसूल करेगा तो वो प्राइवेट तौर पे जॉब नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे तकरीबन 23,000 रुपये पर मंथ ज़्यादातर डॉक्टर्स हजरात
وہ الاؤنس بھی وصول کر رہے ہیں اور ان کے دم سے جو پرائیویٹ کلینک ہیں وہ چل رہے ہیں۔ تو برائے مہربانی اس بات کو بھی چیک کر لیں، یا تو وہ تقریباً 23,000 کے قریب جو الاؤنس ہے وہ لینا چھوڑ دیں اور پرائیویٹ کلینکس پہ بیٹھیں۔ وہ صبح کے ٹائم بیٹھ کے بس بکنگ کرتے ہیں اور پرائیویٹ مریضوں کو پرائیویٹ کلینک کی طرف بھیجتے ہیں۔ دوسری میری گزارش صفائی کے حوالے سے آپ کا وزٹ دیکھنے میں آیا، تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سالوں سے یہ مسئلہ حافظ آباد کا وبال جان بن چکا ہے۔ صفائی کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکی۔ اس کی وجہ سینٹری انسپیکٹر محمد امین ہے، جو کرپشن کا ایک ایسا باب ہے جو نہ کسی ڈپٹی کمشنر سے کنٹرول ہو سکا اور نہ یہ کسی بھی حکومت سے کنٹرول ہو سکا۔ اس کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں کہ جب بھی اس کے کرپشن کے حوالے سے کوئی چیز ہائی لائٹ ہوئی تو چاہے وہ حکومت وقت ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، چاہے وہ نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، کوئی بھی اس کو یہاں سے ٹرانسفر نہیں کر سکا۔ اس کے علاوہ سابقہ ڈپٹی کمشنر نے جو ڈیلی ویجز والی اس پہ بھی چیک اپ کیا تو کافی لوگ 35-40 کے قریب فیک نکلے، لیکن اس کو ہونے سب کچھ سامنے آنے کے باوجود محمد امین کو آج تک کوئی ہٹا نہیں سکا۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ سینٹری انسپیکٹر محمد امین کی وجہ سے صفائی کا نظام خراب ہے، اور اگر آج اس کو بدل دیا جائے، کسی بھی بندے کو تعینات کیا جائے، تو صرف ایک بندے کے بدلنے سے 30 سے 35% شہر میں صفائی کا نظام بہتر ہو جائے۔ گاڑیوں کا پیٹرول، مشینری کا پیٹرول اور ڈیلی ویجز میں جو سپروائزر ہیں یا دوسرے جو سپروائزر ہیں ان کے نام پہ جتنی بھی کرپشن ہے اس کے پیچھے اسی محمد امین کا ہاتھ ہے، جو اپنے بلدیہ کے افسران کو بھی حصہ پہنچاتا ہے، اور کئی دفعہ سننے میں جو آیا ہے وہ اعلیٰ افسران کی خدمت کے بھی یہ انکشافات کرتے نظر آتے ہیں۔ تو میری آپ سے یہ اپیل ہے کہ آپ سب سے پہلے اس بات کی طرف دیکھیں کہ اگر صفائی کو بہتر کرنا ہے تو محمد امین کے علاوہ کوئی بندہ اگر آپ لگائیں تو آپ کے 30% صفائی کے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ میرے جو علم میں بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی نقشہ برانچ میں ریکوری جمع بھی کروانا چاہے، اپنا نقشہ پاس کروانے کے لیے، اپنے نقشے کے لیے وہ حاضر ہوتا ہے، تو وہاں پہ موجود اہلکار اس کو مشورہ دیتے ہیں کہ تم اگر 2 لاکھ بنتا ہے تو ہمیں 50,000 دو، تو کوئی ضرورت نہیں، جب ہم نے تمہیں نہیں پوچھنا تو کوئی بھی نہیں تمہیں پوچھ سکتا۔ اور اگر کبھی کسی ڈپٹی کمشنر نے، کسی آفیسر نے اگر اس پہ ایکشن لیا ہے، کوئی نقشے کے حوالے سے کوئی بلڈنگ ہائی لائٹ ہوئی ہے، تو ان لوگوں نے برائے نام کارروائی کر کے اس کو ٹھنڈا کر دیا ہے۔ تو شہر میں درجنوں کے قریب عمارتیں موجود ہیں جو بن رہی ہیں اور ان کے نقشے جمع نہیں ہیں، لیکن ان کی طرف سے سب اچھا کی رپورٹ ہے، اور نقشہ برانچ والے کروڑ پتی ہو کے کوٹھیوں گاڑیوں کے مالک بن گئے ہیں۔ تو میڈم سندس ارشاد صاحبہ، ڈپٹی کمشنر سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ کے طوفانی دورے اگر تو حقیقت ہیں تو پھر آپ کو سب سے پہلے ایک خفیہ ٹیم بنانی چاہیے، جو کبھی ابرار مرزا صاحب نے بنائی تھی، اور کرپشن کے اتنے انبار لگ گئے تھے کہ کام کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ انہوں نے کروڑوں روپے ریکور بھی کروائے سرکاری خزانے میں، اور کافی لوگوں کے خلاف FIR کروائی تھی۔ اگر تو آپ کا سارا کچھ ایک حقیقت ہے اور آپ قانون کی بالادستی چاہتی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی ایک خفیہ ٹیم بنا کر ان کرپٹ لوگوں سے اور ان سب اچھا کی رپورٹ کرنے والوں سے ہٹ کے آپ دیکھیں تو آپ کو بہتری نظر آئے گی۔ اس میں آپ اگر کچھ کرتی ہیں تو عوام کو ریلیف بھی ملے گا اور لوگ بھی آپ کو دعائیں دیں گے۔ اور میں آخری بات یہ گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، اور اگر آپ نے کوئی اچھا کام کیا تو حافظ آباد کی عوام آپ کو دعائیں دے گی، اور اگر آپ نے خالی بیوروکریسی کے طرز پہ سابقہ لوگوں کی روش اختیار کی تو آپ کو تو اللہ نے اختیار دیا ہے، آپ حافظ آباد میں رہیں گی اور پھر چلی جائیں گی، لیکن حافظ آباد کی عوام کسی ایسے افیسر کی منتظر ہی رہے گی جو آ کے ان کے مسائل حل کرے اور ان کے معاملات جو بنیادی ان کے حقوق ہیں اس کے لیے اس پہ کام کریں۔